लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह ताला की सारी रहमतें और नेमतें मेरे तमाम देखने और सुनने वालों पर नाजिल हों। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का मौजू है नमाज़ पढ़ने में मुमकिन गलतियाँ और उनकी तस्हीह। इससे पहले कि मैं नमाज के मौजू पर बात करूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको आसानी मिल सके। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया। अल्लाह पाक का हुक्म है युकीमुनस सलाह, वो लोग जो नमाज कायम करते हैं। नमाज कायम करने के लिए पूरा एहतमाम करना पड़ता है, लेकिन उससे सबसे ज़रूरी बात जो है वो है नमाज को ठीक अदा करना, अरबी लहजे में सही तलफ़्फ़ुज़ अदा करना। अगर तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं होगा तो नमाज सही नहीं होगी, और अल्लाह पाक की मंशा और मर्ज़ी पर मुनस्सर है कि वो हमारी नमाज को कबूल करें ना करें। मेरी इस कोशिश में कि मैं जिस तरह हम लोग नमाज जल्दी जल्दी में पढ़ते हैं, हमें खुद भी पता नहीं होता कि हम क्या पढ़ रहे हैं और ना उनके मानी पता होते हैं, लेकिन एक ख़ास मकसद है नमाज में जो हमें हासिल होता है। जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। अगर नमाज को हम ठहर ठहर कर और आस्ता आस्ता पढ़कर समझेंगे कि हम क्या पढ़ रहे हैं, तो हमारी नमाज जो है वो बिल्कुल उसी तरह हो जाएगी जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज हमारी आँखों की ठंडक है। तो नाजरीन, मैं उस तरह से नमाज उस तरह पढ़ने की कोशिश करता हूँ जिस तरह हम तेज़ तेज़ नमाज़ पढ़ते हैं, ना हमें पता होता है हम क्या पढ़ रहे हैं और उसका क्या मानी है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, आमीन। यहाँ तक नाज़रीन हम जब पढ़ते हैं तो जल्दी जल्दी में हमें नहीं पता हम क्या पढ़ रहे हैं। उसके बाद हम सूरह इखलास की अमूमन तलावत करते हैं और वो भी इसी तरह पढ़ जाते हैं जिस तरह बहुत जल्दी जल्दी होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद, अल्लाहु अकबर। उसके बाद हम रुकू में चले जाते हैं तो रुकू में पढ़ते हैं सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम। उसके बाद समी अल्लाहु लिमन हम्दा रब्बना व लकल हम्द। फिर हम सजदे में चले जाते हैं, सजदे में 3 दफ़ा पढ़ते हैं सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। 2 बार सजदे करने के बाद फिर हम खड़े हो जाते हैं, फिर हम सूरह फातिहा की दोबारा रकात में जो है तलावत करते हैं। लेकिन आखिरी रकात में जब हम अत्तहियातु लिल्लाह पढ़ते हैं वो भी तेज़ तेज़ पढ़ते हैं, अत्तहियातु लिल्लाह वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहू। उसके बाद दुरूद इब्राहिमी आता है, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आगे दुआ आती है और इसमें ज़्यादा लोग गलती कर जाते हैं। रब्बे जालनी मुकीम सलाते व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदी व लिल मोमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। उसके बाद पहले दाएं उसके बाद बाएं तरफ सलाम किया जाता है, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह व बरकातुहू। तो इसके बाद हम ये समझें कि हमारी नमाज मुकम्मल हो गई है। जिस तरह हम पढ़ते हैं तेज़ तेज़, इस तरह नमाज मुकम्मल तो हो जाएगी, लेकिन उसकी अदायगी में जो अरबी का
مفہوم یا اس کا لہجہ بنانا پڑتا ہے، وہ نہ ہونے سے نماز کی ادائیگی میں غلطی کا احتمال ہو سکتا ہے۔ اب میں کوشش کروں گا کہ صحیح عربی لہجے میں، عربی مفہوم میں نماز کو ادا کیسے کیا جاتا ہے۔ تو جو ناظرین میں سے جو لوگ بھی نماز اس طرح پڑھتے ہیں وہ تو خوشی کی بات ہے، جو نہیں پڑھتے وہ تو اپنی تصحیح کر لیں۔ اب میں اس طرح پڑھتا ہوں جس طرح اللہ پاک نے فرمایا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد ہم رکوع میں چلے جائیں گے۔ رکوع میں جا کے ہم 3 بار پڑھتے ہیں سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، لیکن اگر ہم عربی صحیح مفہوم میں پڑھیں گے تو سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم۔ اس کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ، ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر۔ سجدے میں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی 3 بار پڑھنے سے اس کے بعد دوبارہ سجدہ کیا جاتا ہے۔ تو آخری رکعت میں جب ہم التحیات للہ پڑھتے ہیں تو اس میں ایسے پڑھا جائے گا، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اس کے بعد درود ابراہیمی آتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد دعا آئے گی۔ اس میں جو پہلا لفظ ہے ربی جعلنی، اس میں غور کیجئے، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یوم یقوم الحساب کے بعد ہم دائیں اور بائیں سلام کرتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس طرح نماز پڑھنے سے امید ہے کہ اللہ پاک ہماری نماز کو قبول کرے گا، کیونکہ ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم اسی طرح نماز پڑھیں جس طرح قرآن پاک میں اللہ پاک نے حکم فرمایا ہے کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر اور آہستہ آہستہ سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ تو یہ ناظرین اس طرح میری جو کوشش ہے، اگر آپ کو پسند آئی تو چینل کو لائک کریں اور اس کے آگے شیئر کریں۔ ناظرین، نماز کے بعد جیسے میں نے عرض کیا کہ دعا کرنے کا معمول بنا لیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعا ہوا عبادہ، دعا عبادت ہے۔ جو لوگ دعا مانگتے ہیں وہ تو اللہ پاک سے ہر حاجت کی امید رکھتے ہیں، جو لوگ دعا نہیں مانگتے تو گویا اللہ پاک سے ان کی کوئی حاجت نہیں ہے، وہ اللہ پاک سے کوئی چیز نہیں چاہتے۔
ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے تنبیہ فرما دی ہے۔ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عباداتی سیدخلون جہنم داخرین۔ تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ بے شک وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں ان قریب ذلیل ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ ناظرین، دعا مانگا کریں عاجزی سے گڑ گڑا کر۔ رب نے فرمایا میں تمہاری دعا کو پورا کروں گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں۔ آئندہ ایک نئے موضوع پر، آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔